अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स नाजरीन। मैं हूं मेहताब अहमद, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, मैं आज एबटाबाद में PK40 में आमदा इलेक्शन के हवाले से कुछ बात करने वाला हूं अपने चैनल पर। और PK40 या NA16 का जो हलका है, इसमें इंतखाबात के हवाले से जो सरगर्मियां होने वाली हैं, या एबटाबाद में जो सियासी सरगर्मियां होने वाली हैं या हो रही हैं, उसके हवाले से कुछ बात करूंगा। तो उसके लिए मेरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं, अमजद अवान साहब। तो उनसे कुछ इस हवाले से कुछ बात करेंगे। तो मेरे चंद एक सवालात हैं, तो उन सवालात का जवाबात इनसे जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं अमजद भाई को अस्सलाम वालेकुम कहूँगा अपने प्रोग्राम में। वालेकुम सलाम मेहताब भाई, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अमजद भाई, आप कैसे हैं? आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा अमजद भाई, मेरे कुछ सवालात हैं। कल भी आपसे बात हुई थी तो कुछ सवालात के आपने जवाबात दिए थे, कुछ सवालात मेरे रहते थे, तो मैं कुछ और सवालात आपसे करना चाहूँगा। तो मुझे इजाज़त दें, मैं आपसे कुछ सवालात करूँ। जी बिल्कुल करें। अच्छा अमजद भाई, मेरा पहला सवाल है आपसे, क्या PK40 PK40 जो है, इसमें तरीके इंसाफ के उम्मीदवार के दरमियान जो इख्तलाफ है इस वक्त, वो इत्फाक के राय में बदल सकता है, या आपको लगता है कि ऐसा मुश्किल है? क्योंकि शहजाद गुल तरफ एक तरफ देखें आप, शहजाद गुल भाई हैं वो भी खड़े हैं, दूसरी तरफ मलक सफ़र भाई हैं वो भी खड़े हैं, वो भी कह रहे हैं मुझे भी टिकट चाहिए। हर बंदा अपनी अपनी टिकट की जदोजहद में लगा हुआ है। तो आपको लगता है कि अगर किसी एक को टिकट मिलता है तो ये एक दूसरे के हक में दस्तबरदार हो जाएंगे, या आपको लगता है यहाँ पे कुछ खिचड़ी पकने वाली है? नहीं, मुझे नहीं लगता कि किसी पार्टी जो टिकट का उम्मीदवार है उनके दरमियान कोई भी इख्तलाफ है। हाँ, सब अपनी अपनी दौड़ में लगे हुए हैं, सब अपनी अपनी लॉबिंग कर रहे हैं, टिकट के असूल के लिए कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इनके दरमियान कोई भी पर्सनल इख्तलाफ नहीं है। ये जमहूरियत है। सबको अपनी अपनी कोशिश करनी चाहिए। पार्टी बिल्कुल। जिसे टिकट देगी, मुझे लगता है कि इंशाअल्लाह तमाम जो उम्मीदवार होंगे उसके हक में बैठ जाएंगे और उसकी बाकायदा इंशाल्लाह लॉबिंग करेंगे, उसके लिए जलसे करेंगे और जो उम्मीदवार हैं अपनी अपनी यूसी भी इंशाल्लाह उनको विन करवाएंगे। तो पीटीआई इंशाल्लाह मुतहद होगी। जिसको भी टिकट मिलता है उसके साथ बशमूल तमाम वर्कर और जितने भी टिकट के उम्मीदवार हैं उसके साथ इंशाल्लाह उसकी हर कंपेन, हर जलसे में उसके शाना बिशाना खड़े होंगे। ठीक ठीक हो गया अमजद भाई। अच्छा अमजद भाई, आप ये भी बात मुझे बताएं कि जो एक सोशल मीडिया पे खबर गर्दिश कर रही है कि रजब अली अब्बासी साहब को टिकट मिल गया है, तो आपके पास कोई इत्तलाहात हैं कि क्या है, उनको अभी टिकट मिल गया है या टिकट मिलने वाला है या उन्हीं को टिकट मिलेगा? क्योंकि कुछ अरसे पहले जो शहजाद गुल साहब के चाहने वाले थे, तो वो कह रहे थे कि टिकट जो है वो शहजाद गुल भाई को ही मिलना है। तो अभी तो ये एक नई कहानी आ गई है सामने सोशल मीडिया की तौसत से। तो आपको आपके पास कोई इत्तलात हैं कि आया कि उनको टिकट वाकई मिल गया है या उन्हीं को मिलेगा, रजब अली जी, बासी साहब को? अभी तक ऐसी कोई भी बात जो है वो कंफर्म नहीं है कि ठीक। नजब अब्बासी साहब को या शहजाद गुल अवान साहब को या किसी भी मलिक सफ्तर साहब को, जितने भी PK40 के कैंडिडेट हैं पाकिस्तान तरीके इंसाफ के, वो सारे हमारे लिए मोहतरम हैं। लेकिन टिकट वाली जो बात है, अभी तक किसी को भी टिकट नहीं मिला। हाँ, सब अपने अपने तौर पे लॉबिंग कर रहे हैं। जो टिकट की जो टीम है, इमरान खान की जो टीम है जो टिकट देगी, टिकट देने का जो फैसला करेंगे, उनसे हमारे कैंडिडेट जो है PK40 की, इनकी मुलाकातें हुई हैं, लॉबिंग जरूर कर रहे हैं, लेकिन अभी तक इस तरह की कोई भी जो है ना कंफर्मेशन नहीं है कि टिकट किसी भी उम्मीदवार को मिले। अच्छा अमजद भाई, ये भी मैं आपसे जानना चाहूँगा कि शहजाद गुल साहब के आने से पहले मलक सफ्तर साहब काफ़ी एक्टिव थे PK40 में। तो लग ऐसे रहा था कि टिकट भी उनको मिल जाएगा। उनकी जो एबटाबाद की डिस्ट्रिक्ट कबीना थी, उसके साथ भी बड़े अच्छे तल्लुकात थे। तो शहजाद गुल भाई के आने के बाद कुछ नए जो है वो सवालात पैदा हो गए हैं। तो आपको लग रहा है कि शहजाद गुल भाई को अगर टिकट मिलता है तो मलिक सफ्तर साहब उनके हक में बैठ सकते हैं, या अभी वो इस हद तक सियासी एक्टिविटीज़ कर चुके हैं कि उनके लिए भी बैठना मुश्किल होगा और वो एक ज़ात उम्मीदवार के तौर पे सामने आएंगे? आपको क्या लगता है? जी, मैं आपको जिस तरह पहले बता चुका हूँ कि जितने भी पीटीआई के टिकट के उम्मीदवार हैं, जब किसी को भी टिकट मिलेगा, ख्वाह वो शहजाद गुल साहब हों, ख्वाह वो मलिक सफ्तर साहब हों, कर्नल शबीर साहब हों, रजब अली अब्बासी साहब हों या सरदार इम्तियाज साहब हों, अगर किसी को पार्टी टिकट देती है तो वो उसके लिए न सिर्फ बैठेंगे बल्कि उसके लिए लॉबिंग भी करेंगे, वोट भी मांगेंगे, अपनी यूसीज भी उनको विन करवाएंगे। ये इस तरह बिल्कुल नहीं है कि पार्टी डिसीजन की जो है वायलेशन करेंगे। अगर इस तरह का कोई काम करता है तो पार्टी उसे शोकॉज नहीं भेजेगी, बल्कि उसे पार्टी से बाहर निकाल दिया जाएगा, क्योंकि ये पार्टी वायलेशन है कि इमरान खान साहब अगर किसी भी बंदे को टिकट देते हैं तो उसके अगेंस्ट जाके अगर कोई बंदा इलेक्शन कंटेस्ट करता है तो ये पार्टी की वायलेशन होगी।
ٹھیک ہو گیا امجد بھائی. اچھا میں آپ سے ایک اور تیسرا سوال کرنا چاہوں گا کہ ایک سوشل میڈیا پہ ہم نے اکثر سوشل میڈیا کے توسط سے ہمیں زیادہ انفارمیشنز ملتی ہیں، تو ایک خبر بڑی گردش کر رہی ہے کہ مشتاق غنی صاحب نے اٹک پار کے لوگوں کو بھرتی کروایا ہے اور مقامی لوگوں کا جو حق تلفی کی ہے. تو آپ چونکہ مقامی سطح پر پی ٹی آئی کے رہنما بھی ہیں، یوتھ کے رہنما بھی ہیں، تو آپ کو کافی انفارمیشن ہوگی کہ آیا اس میں کوئی صداقت ہے کہ مشتاق غنی صاحب نے واقعی کچھ ایسی ہماری مقامی لوگوں کی حق تلفی کی ہے، یا انہوں نے مقامی لوگوں میں سے بھی کافی سارے لوگوں کو یہاں پہ بھرتی کروانے میں مدد کی ہے؟ جی ایسا بالکل نہیں ہے کہ اٹک پار کے لوگ بھرتی ہوئے ہیں، ایبٹ آباد کے لوگ ہی بھرتی ہوئے ہیں. دیکھیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے ایبٹ آباد میں ایک بحث ہوتی تھی کہ کلاس 4 کی جو جابز ہوتی ہیں ان پہ بھی اٹک پار کے لوگ بھرتی ہو جاتے ہیں. بالکل ایسے ہی تو تھا. ابھی مشتاق غنی صاحب نے ایبٹ آباد کے لوگوں کو بھرتی کیا ہے. ایبٹ آباد کے لوگوں کو مختلف محکمے جو جن میں آسامیاں آتی ہیں، نوکریاں آتی رہی ہیں، ایبٹ آباد کے لوگوں کو مشتاق غنی صاحب نے بھرتی کیا ہے. تو ابھی لوگوں نے ایک نیا مدعا اٹھا لیا ہے، نیا محاذ شروع کر دیا ہے کہ یہاں پہ ایبٹ آباد کے لوگ بھرتی ہو گئے، وہ نہیں ہوا، یہ نہیں ہوا. تو یہ باتیں وہ لوگ کرتے ہیں جن کے اپنے کوئی مسئلے مسائل ہیں، یا یہ جو سیاسی مخالفین ہیں مشتاق غنی صاحب کے، وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں. کیونکہ آپ اگر ایبٹ آباد کو جو ہے مشتاق غنی صاحب کا حلقہ ہے اس کو اٹھا کے دیکھ لیں تو مشتاق غنی صاحب ایک مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں. ابھی تک ان کے مقابلے یا ان کے پائے کا کوئی کینڈیڈیٹ بھی ان کے حلقے میں نہیں ہے. تاکہ ٹکٹ کا امیدوار جو ہے پی ٹی آئی کا، ان کے مقابلے میں اس کی ٹکٹ کی خواہش بھی کسی امیدوار میں نے ظاہر نہیں کی. تو یہ جو درخت پھلدار ہوتا ہے اسے پتھر پڑتے رہتے ہیں. تو یہ کچھ سیاسی مخالفین جو ہیں نا وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں. مشتاق غنی صاحب نے ایبٹ آباد میں اربوں روپے کے ترقیاتی کام کروائے. آپ ایبٹ آباد میں جا کے دیکھ لیں، جو بریجز ہیں، کچھ چیزیں ہماری بدقسمتی ہے کہ گورنمنٹ چلی گئی ہے، کچھ چیزیں جو ہیں وہ سلو پروسیس میں ہیں، یا کچھ پروجیکٹ جو ہے نا وہ ابھی تک پینڈنگ ہے. لیکن اس کے باوجود مشتاق غنی صاحب نے کافی کام کیے ہیں ایبٹ آباد کے. جیسے آپ لگا لیں سول اسپتال کی اے کیٹیگری میں بالکل شامل ایسے ہی. کرنا، ٹھنڈیانی روڈ کے لیے 3 ارب روپے کا پروجیکٹ منظور کروانا جو ابھی لگا ہوا ہے وہ بند نہیں ہوا. اس طرح کی آپ کو شاید انفارمیشن نہ ہو کہ جندرباڑی سے ایک 3 ارب روپے کی گریوٹی فلو اسکیم ہے جو ایبٹ آباد کے لیے جائے گی. دومیل ٹو ایبٹ آباد ایک گریوٹی فلو اسکیم ہے جو آپ یونین چل کوسٹل رہی ہے. پھلکوٹ کی بات کر رہے ہیں؟ جی جی بالکل، دومیل ٹو ایبٹ آباد جو گریوٹی فلو اسکیم ہے وہ فنکشنل ہے، وہ چل رہی ہے. تو اس طرح ٹھیک کے ہے. ایبٹ آباد کے لیے بہت سے مشتاق غنی صاحب نے کام کیے ہیں ٹھیک. جو شاید ان کے مخالفین کو نظر نہیں آ رہے. باقی مشتاق غنی صاحب انشاءاللہ آپ کے سامنے انہوں نے پارٹی کے لیے بہت ورک کیا ہے. تو یہ سازشیں ہوتی رہتی ہیں پارٹیوں میں، یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. تو جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ مشتاق غنی صاحب کی فائلیں کوئی گئی ہیں ان میں ثبوت ہے، تو اگر اس طرح کی کوئی بات ہے کہ کسی فائل میں ان کے خلاف کوئی کرپشن کا یا نوکریاں بیچنے کا کوئی ثبوت ہے تو وہ عمران خان صاحب کے پاس نہیں جانی تھی، بلکہ وہ متعلقہ محکموں کے پاس جاتی جو ایکشن کرتے. تو بالکل ایسے ہی. مشتاق غنی صاحب کا جو ہے وہ کوئی نوٹس ان کو ملا ہے عدالت سے، وہ اس طرح ہوتا ہے کہ اگر آپ بھی کسی کے خلاف جا کے عدالت میں اپلیکیشن دیتے ہیں تو ظاہر ہے عدالت آپ کو نوٹس دے گی اور عدالت آپ سے جواب طلب کرے گی. تو بات اتنی سی ہے. اس کو بڑھا چڑھا کے کچھ صحافیوں نے اس طرح بیان کیا ہے کہ کرپشن کے ثبوت مل گئے، فلاں ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. تو آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کے پروپیگنڈے جو ہوتے ہیں وہ چلتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے سر. اچھا سر، چونکہ میرے چھوٹا سا ویلاگ ہوتا ہے یوٹیوب پہ، تو اس کا ٹائم آج ختم ہو گیا ہے. تو انشاءاللہ کچھ میرے اور سوالات بھی ہیں، تو میں نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے وہ سوالات، ان سوالات کے جواب جاننے کی کوشش کروں گا. تو آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے ٹائم دیا. تو میں اپنے ناظرین سے بھی اجازت چاہوں گا ابھی تک کے لیے. تو ملتے ہیں پھر کسی اسی طرح کے پولیٹیکل انالیسس کے ویلاگ میں. تو ابھی تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.